बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, अहम पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हो रही हैं। आज़ाद कश्मीर जो अवामी एक्शन कमेटी है उनके और वफाकी और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के दरमियान तवील मुज़ाकराती दौर के बाद मुआहदा तय पा गया है। 38 नुकाती चार्टर ऑफ डिमांड्स था जिस पर इत्तेफाक का इज़हार हो गया है और इस सिलसिले में कमेटियां तश्कील दे दी गई हैं। 5 रोज से प्रोटेस्ट था, सड़कें बंद थी, मामूलात जिंदगी ठप थे। इस मुआहदे के बाद खुशाइन पहलू यह है कि अब आज़ाद कश्मीर में जो जिंदगी है वो दोबारा से चल पड़ी है और मैं समझता हूं कि इस पेशरफ से जितना अफसोस भारत और गोदी मुदी मीडिया को हुआ है उतना किसी को नहीं हुआ होगा जिस तरह उन्होंने इसको उछाला हुआ था। और हमने देखा कि एक बड़े अच्छे मुकालमे के जरिए ये इत्तेफाक राय हुआ और अब इस सिलसिले में इंप्लीमेंटेशन एंड मॉनिटरिंग कमेटी तश्कील दे दी है जो इन नुकात पे इत्तेफाक हुआ है जिनका कल हमने आपको सरसरी तस्करा किया था कि मुहाजिरीन की नशिस्तें हों, हुकूमती अखराजात में कमी हो, सेहत की और तालीम की सहूलियात हों, बिजली के और आटे के हवाले से जो बातें हैं और जो दीगर मामलात हैं उनको वो सामने आए थे। इस पे बात करेंगे। फिर दूसरी तरफ हमास की जानिब से अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो 20 नुकाती अमन मंसूबा है उस पर भी एक पॉजिटिव जवाब सामने आया जिस पे बेशतर नुकात पर हमास ने कहा है कि वो एग्री करते हैं और बातचीत के लिए आमादा हैं। लेकिन 3 बड़ी ऐसी चीजें हैं जिन पर उन्होंने कहा है कि इस पर जो है वो इस वक्त तैयार नहीं है कबूल करने के लिए और उसके लिए वो वक्त भी चाहते हैं क्योंकि अमेरिकी सदर ने कहा था कि इतवार की शाम 6 बजे तक हाँ या ना में जवाब दे। वो क्या है? नंबर 1 ये है कि जब तक इसराइल का मुकम्मल इनखला नहीं होता वो गैर मुसल्लह होने के लिए तैयार नहीं। दूसरा, टोनी ब्लेयर का जो किरदार है वो बहुत ही दागदार रहा इराक वॉर में, उसके लिए भी हरगिज तैयार नहीं। और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो पीस प्रोसेस है इसमें फलस्तीनी फुटप्रिंट जो है वो हावी हो, वो अपनी अथॉरिटी देने को तैयार है लेकिन फलस्तीनी जो आप कह लें सेटअप है उसको देने के लिए तैयार है, गैर मुल्की सेटअप को देने के लिए तैयार नहीं। इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम देख रहे हैं कि भारत की पॉलिटिकल और मिलिट्री लीडरशिप की जानिब से इश्तियाल अंगेज बयान सामने आया है और इस पर आज बड़ा सख्त रद्दअमल तर्जमान और अफवाज पाकिस्तान की जानिब से है जिन्होंने कहा कि लगता है ऐसे है कि भारत भूल गया है कि जो रवां साल मई में हमने उनके तैयारे गिराए और दूर दूर तक अपने मिसाइल उनके शहरों पर बरसाए और शायद वो बहाने तलाश कर रहा है दोबारा से कोई जंगी जनून और इस तरह की मुहिम जो करने की। उसे याद होना चाहिए कि अगर वो इस तरह दोबारा करेगा तो पाकिस्तान इसका क्विड प्रो प्लस जवाब देगा जैसे 6 और 7 मई को दिया था और फिर 10 मई को दंदान शिकन जवाब आया था। उन्होंने कहा कि खुद खाकम बदन भारतीय जो वजीर हैं और जो उनके आर्मी चीफ हैं कि पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। उन्होंने कहा कि कोई नहीं पाकिस्तान को मिटा सकता, मिटाने की बात हुई तो एक तरफा नहीं 2 तरफा होगी। इस पर भी हमने कहा कि आपके नोटिस में अहम डेवलपमेंट्स लेकर आएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत में इस वक्त वाज़ेह ग्रोहबंदी नजर आ रही है। जैसे मैंने कल भी कहा था, अली अमीन गंडापुर बामुकाबला अलीमा खान साहिबा, 2 सूबाई वज़रा जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं या उन्हें हटा दिया गया है जो कि असद कैसर साहब के छोटे भाई और शराम तरकाई के भाई हैं। इस हवाले से भी जानेंगे कि वो अब जो हुकूमत को हटाने चले थे आपसी ग्रोही इख्तलाफात के शिकार हैं, उसका क्या फ्यूचर होगा। हमें ज्वाइन किया है सैयद अली बुखारी साहब ने इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है सैयद निहाल हाशमी साहब ने, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज के, आपका बहुत शुक्रिया। और इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर बराए उमूर कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान अमीर मुकाम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमीर मुकाम साहब, बड़े तीन मुज़ाकराती दौर हुए, आप वजीर हैं वफाकी, पहले कमेटी 2 रुकनी बनी उसमें आप शामिल थे, फिर उस कमेटी में तौसी की गई। बताइएगा, रात गए जाकर मुआहदा तय पा गया है, अब एक इंप्लीमेंटेशन कमेटी भी बनी है जिसमें आप और तारिक फजल चौधरी साहब हैं, अवामी एक्शन कमेटी के 2 नुमाइंदगान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के। ये जो 38 नुकात है उस पर अब अमल दरामद को आप लोग देखेंगे और वो जो 12 नशिस्तें मुहाजिरीन की उसको भी देखा जाएगा। अमीर मुकाम साहब जरा तफसीलात शेयर कीजिएगा प्लीज। नवाज साहब, सबसे पहले तो जो ये हालात आई और उन्होंने कॉल दी, अक्सर लोग ये इतराज करते हैं कि जब वाकया हो जाए तो तब हुकूमत आगे आ जाती है मरकजी। तो सच इस तरह नहीं है। रियलिटी जब उन्होंने कॉल दी तो हम वही गए और उनके साथ बैठ गए कि आपके क्या इश्यूज। अमीर मुकाम साहब थोड़ा ऊंचा सर बोलिएगा काइंडली ताकि।
میں کہتا ہوں کہ اکثر نواز صاحب لوگ یہ اعتراض کرتے اور مجھ سے کئی لوگوں نے آج میں نے سنا بھی کہ جب کوئی کیجوالٹیز ہو گئے تو تب یا فیڈرل حکومت سے لوگ گئے اور بیٹھ گئے، تو ایسا جس طرح بات نہیں ہے۔ جب انہوں نے کال دی کہ ہم 29 کو اسٹرائک کریں گے، ہڑتال کریں گے اور دکانیں بند کریں گے دوسرے وغیرہ وغیرہ، تو ہم اس سے پہلے گئے اور ان کے ساتھ بیٹھ گئے اور لمبی نشستیں کی، اور ایک نشست تو ہمارا میرے کیریئر میں بہت لمبی، دن کو 3 بجے شروع ہوئی اور صبح 5 بجے ہم اٹھ گئے، 14 گھنٹے ہم لگے رہے اور ان کی ایک ایک پوائنٹ جو ممکن تھے، پاسبل تھے، اس پر بحث ہوئی اور ہم نے ان کے ساتھ ایگری بھی کیا۔ اس میں ہمارے ساتھ AJK گورنمنٹ کے آفیشیل اور دوسرے وزراء بھی تھے، ہم بھی تھے، اور وہ ان کی جو کمیٹی تھی وہی بھی موجود تھی، مگر ہمارے آخر میں ایک دو باتیں اس طرح آئی کہ بقایا باتیں تو ان کی بھی وہی AJK کی ویلفیئر کی باتیں، کئی باتیں پہلے سے اس میں شامل تھے، یا فیڈرل گورنمنٹ کی بھی اور AJK گورنمنٹ کے ساتھ بھی تھے اس پر کام، اور دوسرے بھی ہم بھی چاہتے تھے، ہمارا یہ سوچ کہ وہی ڈیولپمنٹ ہو، ترقی ہو، ہیلتھ کی سیکٹر میں، ایجوکیشن میں، انفراسٹرکچر میں، جو بھی ہم کر سکتے، مگر ایک دو بات اس طرح آئی کہ اس کا تعلق آئین، قانون اور اس طرح انٹرنیشنل اس کے ریپرکشنز بھی تھے، تو اس میں اسپیشلی جو مہاجرین کی بات آپ نے کی کہ ان کو جو 12 سیٹیں دیے گئے، تو ظاہر بات ہے وہ 12 سیٹیں مہاجرین اور مقبوضہ جموں کشمیر سے آئے، اپنے گھر بار چھوڑ کر، اور یا پاکستان کے مختلف شہروں میں آباد ہے، تو ان کو یہاں کے ساتھ ساتھ ان کے آئین میں بھی لکھا ہوا ہے کہ وہی نمائندگی کرتے ہیں آکوپائڈ جموں کشمیر کی بھی یا آزاد کشمیر اسمبلی میں، تو اسی ٹائپ کی باتیں تھے، تو اس پر ہمارا ڈیڈ لاک رہا اور باتیں فائنل اسی سٹیج میں نہیں ہوئی۔ اچھا، اب دوبارہ انہوں نے جب 29 کو اسٹرائک کیا اور ہم نے یہ فیل کیا کہ جو بھی ہے ابھی دو ہی آپشن ہیں، یا یہ آپشن ہے کہ انہوں نے کال دی ہے اور اتنے لوگ ہزاروں کی تعداد میں آ جائے مظفر آباد میں، تو اس کا پھر کیا نکلے گا؟ اس میں تو ہر ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں اور وہ مشتعل بھی ہوتے ہیں اور بھی بہت بڑا سانحہ بھی پیش آ سکتا ہے، اگر اس کے خلاف اس طرح آپ کارروائی کرتے تو اس میں بھی بہت زیادہ کیجوالٹیز ہو سکتے، تو دونوں حالات میں اصل بات ہے کہ ہم آپس میں بیٹھ جائے اور افہام و تفہیم سے جو بھی ایشوز ہے ان کو ریزالو کرے۔ اس میں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے بھی مسلسل اپنا انپٹ دیتا رہا، وہ US میں تھا، UK میں تھا، یا پاکستان میں آیا، پہلے ہماری کمیٹی بھیجی اور پھر اس کمیٹی کو اور براڈن کر دیا، اور اس میں پرویز اشرف صاحب بھی آئے اور قاہرہ صاحب بھی آئے، اور ہمارے ساتھ دوسرے ہماری سینئر لیڈرشپ پاکستان میں جو ہے ٹیم انڈین کی، وہ بھی ہمارے ساتھ گئے۔ سر اب طے کیا ہوا ہے؟ اب یہ جو 12 سیٹیں ہیں، نشست میں اس پر آنا چاہتا ہوں، تو ہماری وہی ڈبیٹ ہو گئی اور اس میں 12 سیٹوں کی وہی بات پھر سامنے آ گئی کہ یہ 12 سیٹوں کی پیچھے کافی لمبی ہسٹری ہے، تاریخ ہے، اور آپ کی آئین کا بھی حصہ ہے، تو اس کو اس طرح ختم نہیں کیا جا سکتا، البتہ اگر ان کی کوئی آبزرویشن ریزرویشن جو بھی ہے، تو اس پر ہم ایک کمیٹی بنائیں گے اور اس میں لیگل ایکسپرٹس ہوں گے، وہ فیڈرل گورنمنٹ سے بھی اور AJK گورنمنٹ سے بھی، اور ان میں سے بھی ایک نمائندہ لیا جائے گا اور اس پر ڈیبیٹ کریں گے کہ اس میں کیا کیا ہو سکتے۔ ایک بات انہوں نے کر دی، فار ایگزامپل کہ ان کے جو فنڈز ہے یا کشمیر سے لیتے ہیں اور پاکستان میں مختلف جگہوں پر اس طرح مس یوز یا جو بھی وہی لگاتے ہیں تو وہی نہیں ہونی چاہیے، تو ہم نے کہا بالکل یہ ایک جینوئن سی بات ہے، تو اس کو وہی اس لیول تک جب یہ کوئی ڈیسائیڈ نہ ہو جائے تو فریز کر دیتے، وہی بات ہو گئی، اور اس کی اس بات کے لیے کہ اس کے ساتھ کیا کیا جائے، تو ان میں تینوں کی نمائندگی ہوگی اور وہ آپس میں بیٹھ کر اور ان کے ہر پہلو کو دیکھے گا، اس کے بعد کوئی فیصلہ ہوگا کہ کیا کرنا ہے۔ یعنی ان کے جو فنڈز ہوتے ہیں ان کو فریز کر دیا گیا ہے، آپ بتا رہے ہیں کہ جو ان کے فنڈز جو ان کو ملتے ہیں ان کی یہ تحفظات تھے کہ ان کو جو فنڈ ملتے ہیں
تو وہی پاکستان میں لگاتے ہیں، ہاں یہاں نہیں ان لگاتے. کو نہیں لگا. تو ہم نے کہا یہ سیٹیں ختم کرنے والی اور بات ہے تو بہت ٹھیک ہے. ایک مناسب بات نہیں ہے. یہ بات آپ کی جنون ہے تو ان کے فنڈ فی الحال ٹھیک ہے. فریز کر دیتے اور آپس میں پھر بیٹھ کر ان کی نمائندگی بھی ہوگی اور فیڈرل گورنمنٹ کی بھی ہوئی ہے، اے جے کے کی بھی، اور لیگل ایکسپرٹ ہوں گے، ماہرین ہوں ٹھیک گے. ہے. وہ اور آپس سر میں جو بیٹھ کر وزارتوں میں سمجھیں کمی گے کی کہ بات کی کیا ہے وہ کیا وزارتوں میں کمی بھی کر دی گئی ہے، وزارتوں میں کمی کی بھی بات کر رہے تھے کہ بالکل. 20. یہ ایک بات انوار صاحب نے کر دی اور وہ ایک اچھی بات ہے. ان کی یہ تھی کہ ہماری پوری آبادی 40 لاکھ کے، ہاں. اس میں سے 18 لاکھ 19 لاکھ تو باہر رہتے یا 20-21 لاکھ لوگ رہتے ہیں، تو ان کے جی. ساتھ اگر 32 اس کی ٹوٹل اسٹرینتھ ہے اور وزراء کی تعداد 40 ہے تو ہاں. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. تو ہم نے ان کے ساتھ ایگری کیا اوکے. کہ بالکل یہ وزارتیں بھی 20 تک لانے چاہیے، 20 وزیر اور 20 ڈویژن اور 20 سیکٹری، اور چھوٹے چھوٹے ڈویژن ہو تو ان کو مرچ کر کے، صحیح ہے. جس طرح اچھا میری اپنی منسٹری 2 ڈویژن تھے، یا ہم نے مرچ کیے سفران اور کشمیر افیئر کو، اسے 1 ڈویژن بنا دیا. ٹھیک ہے. اچھا امیر مقام صاحب ایک اور اہم سوال ہے جو لوگ اٹھا رہے ہیں. جی امیر مقام صاحب آپ کے بحیثیت وزیر یہ دوسرا احتجاج ہو رہا ہے. پہلے 24 میں ہوا تھا، آپ لوگوں نے معاہدہ کیا، اب دوبارہ 2025 میں معاہدہ ہو گیا ہے. ناقدین کہہ رہے ہیں کہ اب یہ تو نہیں ہوگا کہ کچھ عرصے بعد پھر ہی عوامی ایکشن کمیٹی احتجاج کرے گی. جی یہ تو اس کا احتمال تو نہیں ہے کہ کچھ عرصے بعد پھر عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ کسی اور نکات پہ احتجاج شروع کر دے؟ یہ پہلے بھی کر چکے ہیں نا. نہیں مطلب ہم نے ان کے ساتھ یہ بات کیا ہے کہ آپ کو دوبارہ سڑکوں اور اس پر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ ایک کمیٹی جو بنی ہے ٹھیک ہے. اور اس میں آپ کے بھی 2 نمائندے ہوں گے، جے کے گورنمنٹ کے بھی ہوں گے. ٹھیک. میں اس کو لیڈ کروں گا اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر طارق صاحب بھی ہوگا یا فیڈرل سے. تو یہ چھ ممبر بیٹھ کر اگر کوئی اس طرح ایشوز کو ریزالو کریں گے، اور جو بھی ان کے لیے ہم نے ان کے ساتھ ایگری کیا کہ ہیلتھ میں کیا لینا چاہیے، ایجوکیشن میں، انفراسٹرکچر میں جو بھی چیزیں ایگری کیے، تو اس کی بھی ہم مانیٹرنگ کریں گے، اس کو پرسو کریں گے، ان کی امپلیمنٹیشن کو یقینی بنائیں گے. مین وائل درمیان میں کوئی اس طرح بات آتی ہے تو بجائے سڑکوں اور عوام کو تکلیف دینے کی بجائے آپ اس کمیٹی میں بات کریں اور ہماری بھرپور کوشش کی کہ اس کو ریزالو کریں. ان میں یہاں سے بھی جو ہمارے ساتھ لیڈرشپ گئی ان کا بھی بہت مشکور ہوں، پی ایم صاحب کا بھی، اور ان کا بھی مشکور ہوں. جو ایکشن کمیٹی کے جو ارکان تھے انہوں نے بھی فراخ دلی کا مظاہرہ کیا، اور جو ایشوز تھے ان پہ ٹیبل پر. چلے یہ ایک اچھی بات ہے کہ سر ایک اچھے نتیجے پہ آپ پہنچے. امیر مقام صاحب وفاقی وزیر برائے امور کشمیر گلگت بلتستان، بہت شکریہ آپ نے ہمارے سے خصوصی گفتگو کی، آپ کا بہت شکریہ. وی سوئچ گیئرز. علی بخاری صاحب، آج سیٹرڈے، لاسٹ سیٹرڈے آپ لوگوں نے پشاور میں جلسہ کیا 27 ستمبر کو. جلسہ جو ہے وہ کیسا رہا اس پہ ضرور بتائیے گا. لیکن وہ جلسہ آپ لوگوں نے کیا تھا، میں تقاریر سن رہا تھا عمران خان صاحب بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی رہائی اور دیگر معاملات کے حوالے سے، لیکن اس کے بعد کے جو ایونٹس ہیں اس میں تو وہ میچ آپس میں ہی آپ کا پڑ گیا ہے. علی امین گنڈاپور صاحب اور علیمہ خان صاحبہ، اور 2 وزراء کو ان سے استعفے لے لیے گئے ہیں یا وہ مستعفی ہو گئے ہیں. تو میں جاننا چاہ رہا ہوں، نکلے تو آپ خان صاحب کی رہائی کے لیے، لیکن آپس میں ہی ایک دوسرے پر دشنام ترازی اور ایک دوسرے پر یہ کہنا کہ وہ پارٹی کو مینج کرنا چاہ رہی ہیں. گنڈاپور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میں جو ہوں وہ پارٹی کا کنٹرول لینا چاہ رہا ہوں. تو آپس میں دھینگا مشتی سر شروع ہو گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ انوار بھائی. ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے انوار بھائی. دیکھیں 2 چیزیں آپ کو بڑے کیٹیگریکلی بتا رہا ہوں جی، کیونکہ میرے بہت اچھے تعلق ہیں علی امین گنڈاپور صاحب سے. ہم پارٹی ورکر ہیں، بڑے عرصے سے اکٹھے ہیں. سملرلی علیمہ خان صاحبہ سے بھی اچھے ٹرمز ہیں کیونکہ وہ خان صاحب کی بہن ہے. سو علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ پولیٹیکل ورکر نہیں ہیں، وہ پارٹی کی جو ہیں وہ عہدیدار نہیں ہیں، وہ آفس بیرر نہیں ہیں. سارے پیغام رسانی تو وہی کرتے ہیں. پیغام رسانی اندر جو جاتا ہے وہی پیغام لے کر آتا ہے نا. میں بھی جاتا ہوں، میں بھی پیغام لے کر آتا ہوں. سو مقصد یہ ہے کہ نہ ہی وہ گورنمنٹ میں کسی جگہ پہ پاور شیئرنگ میں موجود تھیں. ایشو یہ ہے کہ ان کا بھائی، میری آپ سن لیں، آپ کا کوشچن آ گیا، آپ سن لیں. ان کا بھائی اندر جیل میں، ان کی بھابھی جیل میں، ان کا بھانجا جیل میں، ان کے بچے دونوں جیل گزار کے آئے. وہ صبح لاہور میں کیس بک کرتی ہیں درجنوں، اور اس کے بعد شام کو اسلام آباد میں آ کے درجنوں بک کرتی ہیں. سو وہ ہیں فیملی ممبر اور ہاؤس وائف، وہ کوئی پولیٹیکل خاتون نہیں ہے. سو وہ جو میسج آتا ہے یا جو وہ سوچتی ہیں وہ بات کرتی ہیں، اور ہمارے لیے قابل عزت ہے کیونکہ 70 ایئرز آف ایج ہے. وہ خان صاحب کی بہن ہے، ہمارے لیے بزرگوں کی درجہ رکھتی ہیں. 2-2 1.5 کلومیٹر وہ بھائی اور
بھابھی سے ملنے کے لیے وہاں پر ڈیلا جیل سے دکھے کھا رہی ہوتی ہیں. آن دا ادر سائڈ جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں وہ ہیں پولیٹیکل ورکر اور خان صاحب کے پرانے ساتھیوں میں موجود ہیں. 2013 میں وہ پروونشل ممبر تھے اور پروونشل منسٹر تھے. 2018 میں وہ فیڈرل منسٹر تھے کشمیری کے جی کشمیر افیئرس کے, اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر 2024 میں ابھی جو ہے وہ آپ کے سی ایم ہیں, چیف منسٹر ہیں. تو خان صاحب کا ٹرسٹ لیول ہائی ہے تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپس میں مسٹرسٹ ادروائز دیکھیں آپس کا مسٹرسٹ از سم تھنگ ایلس, لیکن ایز فار ایز دا پارٹی کی جو بات آپ نے کی اس کے اندر وہ بھی ایک ہی بات کرتے ہیں. عمران خان کی رہائی, بشرا بی بی کی رہائی, ہمارے جیل میں جتنے لیڈرشپ ہے ان کی رہائی, اور حلیمہ خان صاحبہ بھی ایک ہی بات کرتی ہیں, وہ بھی خان صاحب کی رہائی, اپنی بھابھی بشرا بی بی کی رہائی اور باقی سارے قیدیوں کی رہائی ہیں. تو اس میں وہ بات کوئی بھی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ دونوں کا موٹو علیحدہ ہے یا دونوں کی منزل علیحدہ ہے, ایسے بالکل بھی نہیں. پروسیجر علیحدہ ہے. لیکن ایک دوسرے کو اگر میں آپ کو کہوں نا, میں آپ کو تھوڑی سی ایگزامپلس دینا شروع کروں تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ یہ پولیٹیکلی پارٹیز کے اندر ایسا ہوتا ہے, اور بالخصوص جب آپ کے اوپر کرائسس ہوں اس کے اندر زیادہ ہوتا ہے. فار ایگزامپل پیپلز پارٹی میں جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے اوپر کرائسس آئے تو ان کے 38 ممبر تھے کور کمیٹی کے, 32 چلے گئے, 8 رہ گئے. شیر پنجاب کھر صاحب, جتوئی صاحب سارے چلے گئے, اور منصر بھٹو صاحبہ اور بے نظیر بھٹو صاحبہ اکیلی رہ گئی. خود بے نظیر بھٹو صاحبہ اور میر مرتضیٰ بھٹو صاحب سکے بہن بھائی تھے, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی اولاد تھے, لیکن ان میں ڈفرینسز آئے اور پارٹی علیحدہ علیحدہ ہو گئی. سملرلی اگر میں مسلم لیگ نون کی ایگزامپل دوں آپ کو تو شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے, نواز شریف صاحب نے اپنی جگہ ان کو بٹھایا تھا اور آج علیحدہ پارٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کا ریزن جو بھی آپ کو ہی پتا, مجھے ہی پتا, چوہدری نثار علی خان صاحب انٹیریئر منسٹر, بہت سینئر رکن, اور وہ بھی جو ہے ناراض بیٹھے ہوئے تھے. اور اس کے بعد آج کی تاریخ میں اگر آپ دیکھیں سکہ راج الوقت مریم صاحبہ کے جو کزن ہیں حمزہ شہباز 1.5-2 سال سے سلمانی ٹوپی پہن کے بیٹھے ہوئے, نظر بھی نہیں آتے. ایون ہم تو یہ کہتے ہیں کہ محترمہ جو بیٹھی ہوئی ہیں سی ایم پنجاب, انہوں نے اپنے چاچا حضور کو بھی منع کیا ہوا ہے. اتنے سیلاب میں ایک دفعہ گئے صرف سیالکوٹ, وہ ادروائز وہ پنجاب کا دورہ نہیں کر سکے, جہاں پر وہ 2-3 دفعہ وزیر اعلیٰ رہے. سو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کوئی معیوب چیز نہیں ہے. گول کیا ہے, اچیومنٹ کیا ہے, امپیکٹ نہیں کر رہا. نہیں بالکل بھی نہیں کر رہا. میں نے ایک بات کہی کہ یہاں پر یہ لڑائی نہیں ہے کہ میاں صاحب وزیر اعظم ہوں گے یا چھوٹے میاں صاحب ہوں گے یا وزیر اعلیٰ حمزہ ہوں گے یا مریم ہوں گی. کیا ہو, یہاں پر ایک ہی چیز ہے, پرائم منسٹر بھی عمران خان ہے, پارٹی چیئرمین بھی عمران خان ہے, پی ٹی آئی بھی عمران خان ہے, اور ان کی رہائی کے لیے سب کوشاں ہیں اپنے اپنے طور پہ, اپنے اپنے نالج, اپنے اپنی استطاعت کے مطابق سارے زور. پارٹی کے کیڈر پہ کوئی افیکٹ نہیں, پارٹی کے کیڈر پہ افیکٹ نہیں. جی پارٹی کے کیڈر پہ افیکٹ ہے بھی نہیں اور ہو بھی نہیں سکتا. نہال ہاشمی صاحب, کیونکہ نہال ہاشمی صاحب کی اپنی بڑی سٹرگل ہے. نہال ہاشمی صاحب بتائیے گا, انہوں نے ایگزامپلز دیے کہ جب پارٹی کرائسس میں ہوتی ہے, آپ کی بھی ایگزامپل دی ہے اور پیپلز پارٹی کی, تو اس طرح کے اختلافات ہوتے ہیں. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ کو یہ ایک نارمل سے لگتا ہے کہ ہر پارٹی گوز تھرو سچ سائیکلز؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے کرائسس ہمارے ملک میں بھی ہے, کرائسس ہر ادارے میں ہر شخص کی زندگی میں آتا ہے, اور کرائسس سے آدمی سیکھ کے نکلتا ہے اور بہت کچھ کر اپنے اندر, اپنے سسٹم میں, اپنے سراؤنڈنگ میں, اپنے ملک, ہر چیز میں وہ تبدیلیاں لے کے آتا ہے. جو پی ٹی آئی کی کرائسس ہے, یہ خود اپنی کرائسس کو بہتر سمجھ سکتے ہیں. یہاں پہ پولیٹیکل موو نہیں ہے, یہاں پہ بائی ہک اور بائی کروک کی بات ہے. پولیٹیکل موو جب ہوتی ہے, وہ کرائسس جب آئے گا تو شاید ان کے لیے بڑا مسئلہ ہو جائے. وہ کرائسس آئے گا کہ آپ نے 12-13 سال سے گورن کیا ہے صوبے کو, اور آپ نے کوئی ایسا پرفارمنگ کوئی چیز دکھائے نہیں, کوئی نیا اکانومی بوسٹ کرتا, ایگریکلچر بوسٹ کر جاتا, واٹر ریزروائر بن جاتا, اسٹوڈنٹس کی جو ایکسلریشن ہوتی ہے, ان کی ریزلٹ, ان کی یونیورسٹی, کالج, ان کی پرفارمنس ایکسٹرا آرڈنری گڈ ہو جاتی, مزدور بڑے خوشحال ہوتے, کسان خوشحال ہوتے, نئی صنعتیں لگ رہی ہوتی, بارڈر محفوظ ہوتے, تھانے اور جیل خانے محفوظ ہوتے, بارڈرز کے اس پار بھی امن ہوتا, اس پار بھی امن ہوتا, کرپشن کا خاتمہ ہو چکا ہوتا. ہمارے لیے ڈر کا مقام تھا. کیوں کہ گڈ گورننس جب آ جائے اور اسٹوڈنٹ جب دل لگا کے پڑھ رہے ہوں اور لیپ ٹاپ پہ بیٹھ کے وہ ترقی کی باتیں کر رہے ہوں, جب کسان اور دہقان جو ہے وہ اچھا اپجا اور فصل اگا رہا ہو, جب ہماری مارکیٹ بہت ہریالی پھیلی ہوئی ہو, جب ہمارا مزدور سکون کی نیند سو رہا ہو, جب ہمارے تھانے جیل خانے یہ ٹوٹ نہ رہو, محفوظ ہوں, تو پھر ہم اس سے لڑ نہیں سکتے جب اس کے خزانے بھرے ہوئے ہوں. مگر اگر یہ اندرونی خاندانی یا ناخواندگی کی باتیں ہو رہی ہوں, تو یہ تو اپنے جو ہوتے ہیں نا سیلف ڈسٹرکشن کی طرف جا رہے ہیں. ابھی بھائی نے کہا کہ پی ایم بھی وہی ہیں, سی ایم بھی وہی ہیں, چیئرمین بھی.
आप सब कुछ बना दें, मगर जो कारकुन है, जो आम आदमी, जो वोटर है, हम उसके मकरूज हैं। वोटर्स ने हमें वोट इस बात के लिए दिया है कि हम उनकी जिंदगी में बेहतरी लाएं, उनकी सड़कों का निज़ाम ठीक करें, उनके पानी का निज़ाम, बिजली का निज़ाम, सवरेज निज़ाम। ऐसे नहीं ठीक होता है कि आप पावर हाउस पे जा करके कब्जा कर लें, वापदा के बिल्डिंग्स को कब्जा कर लें और कहे खोल दो इस इलाके के। निज़ाम ऐसे बदलता है कि हम अपने लोगों को तरगीब दें कि बिजली का भी बिल दें, गैस का भी बिल दें, रोड की भी आप मरम्मत को आप ठीक करके रखें, आप पानी के भी बिल दें। निज़ाम को चलाना होता है, और ये बहुत अच्छा मौका मिला था इनको। 15 सालों में एक ऐसा एग्जाम्पलरी पेश कर सकते थे, मगर कर नहीं सके। तो मुझे इसमें कुछ बोलने का ये जरूरत नहीं है। जो जाती पर्सनल एजेंडा है उस पे डिस्प्यूट है, और ये लोग जो अदालती मामला है उसको भी ऐसे तरीके से नहीं देख पा रहे। क्यों कि इसको पॉलिटिलाइज कर रहे हैं, उस चीज को फोकस करें जो 190 मिलियन पाउंड है, उसको कैसे इस्टेब्लिश किया गया है, वो इस्टेब्लिश हो चुका है। सर आते, लेकिन ये जो आपने जो हाशमी साहब आपने नुक्ता उठाई बड़ा अहम है, चाहूंगा इस पे जरा अली बुखारी साहब कारकर्दगी की वो बात करें। और उस दिन प्रोग्राम में शेर अफजल मरवत साहब भी मौजूद थे, वो रुकने कौमी असम्बली पहले आपकी पार्टी का हिस्सा थे। उनका भी कहना है कि ये पीटीआई के लिए लास्ट चांस है खैबर पख्तूनख्वा में, थर्ड टाइम है। जैसे निहाल हाशमी साहब कह रहे हैं कि बहुत से इश्यूज़ हैं, सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा इशू, बहुत बड़ा कंसर्न है, वो उसको कैसे एड्रेस करना होगा। फिर दीगर गवर्नेंस के मामलात हैं, आप देखें 2 वज़ीरों की आप बात तो कर रहे हैं कि कोई सबका गोल एक है, लेकिन ऑब्वियसली असद कैसर साहब के भाई और शराम तरकई जो आपके एमएनए उनके भाई मुस्ताफ़ी हो गए या इस्तीफ़ा दे दिया गया। तो सर क्राइसिस ऑफ गवर्नेंस तो है ना, मतलब सब अच्छा की रिपोर्ट तो नहीं है। देखिए अनवार भाई, मिनिस्ट्रीज चेंज करना या मिनिस्टर्स को स्टेप डाउन करना, ये जो आपकी प्रोविंशियल या फेडरल गवर्नमेंट है उसके एग्जीक्यूटिव का काम है। क्या वजह है, क्यों है, ये वही बता सकते हैं। लेकिन मुखालिफ धड़े की तरफ जाना ना, नहीं, मुखालिफ धड़ा कौन सा वो नून के हैं या कौन सा वो पीपल्स पार्टी के हैं, पीटीआई के हैं, पीटीआई की टिकट पे आए हैं, दोबारा भी टिकट उनके पास है, उनके भाई स्पीकर रहे, उनके भाई मिनिस्टर रहे और बैठे भी हुए हैं। अभी भी नेशनल असेंबली में असद कैसर साहब हैं, अभी भी नेशनल असेंबली के अंदर शर्म तरकई साहब बैठे हुए हैं। तो ये कोई बात नहीं है, इसको मैं नहीं पूरा समझता हूँ या कोई मायूब चीज़ नहीं है। अगर कुछ चीज़ें होंगी तो सामने आ जाएंगी, नंबर 1। नंबर 2 चीज़ ये है जो अभी आपने बात कही, सिक्योरिटी का इशू इस्लामाबाद में बैठ के हल नहीं होते। सिक्योरिटीज़ के इशू वहीं बैठ के हल हो रहे हैं, और आपकी सिक्योरिटी का इशू हमने दिया हुआ नहीं है। ज़रा रिकॉर्ड की दुरुस्ती कर दें। थर्ड टाइम है आपका? थर्ड टाइम है हमारा, लेकिन जो रिकॉर्ड की दुरुस्ती कर दें, ये हमारा दिया हुआ नहीं था। ये 2002 में स्टार्ट किया गया था जब परवेज़ मुशर्रफ साहब बैठे हुए थे, और उस टाइम काफ की गवर्नमेंट थी, उसके बाद पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, और गुड तालिबान बैड तालिबान हमने स्लोगन नहीं दिया हुआ, हमारे से पहले का स्लोगन है ये भी 2006-07 का दिया हुआ। क्लैरिटी है, मैं आगे आ रहा हूँ, मैं आपको इनसे बातचीत, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, खारजियों से हमारे दौर में नहीं 750 प्लस ड्रोन अटैक्स, फॉरेन ड्रोन अटैक्स हुए टेरिटरी पाकिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी के दौर में। हमारे दौर में नहीं, 300 प्लस जो फॉरेन जो आपके ड्रोन हमले थे वो हुए टेरिटरी ऑफ पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब के दौर के अंदर। पीटीआई के दौर में एक भी नहीं हुआ। हमने अपने टेरिटरी की खुद हिफाजत की, हमने अपने लोगों की खुद हिफाजत की, हम आज भी साथ खड़े हुए हैं, और हमारा स्टांस बड़ा क्लियर है। बात यह है कि जो दहशतगर्द हैं, जो दहशतगर्द हैं, हाँ, उनको जो मर्जी नाम दे दें, वो दहशतगर्द हैं, उनसे कोई टॉलरेंस लेवल 0 है, उनसे कोई बात नहीं हुई, ना ही करनी है, ना ही हमने की पहले। अच्छा, ये पीटीआई नंबर 2 बिल्कुल क्लियर है जी, इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं। नंबर 2 मैं क्यों ना भेजें, आपके सागदार साहब जाए तो वो दुरुस्त है। और अगर आपका कोई सीएम ने बैठ के कह रहा है कि यार बात कर लें, हमारा हमसाया मुल्क है, हमारे साथ वहीं से आ रहे हैं ना ये लोग दहशतगर्द, वहां से ऐसे नहीं आ रहे। तो कहां से आ रहे हैं? देखिए वहां से ऐसे नहीं आ रहे। आप मुझे रूट बता दें। अब आप जाके पकड़ लें, रूट अगर पकड़ लूं तो मैं तो रूट तब पकड़ूंगा कि जब इमरान खान साहब कहते होते थे आपको कि भाई दूसरों की जंगें नहीं लड़ी जाती हैं, तो वो दुरुस्त कहते थे ना। आज आपकी जुबान में तो वही बात हो रही है। तो हमने तो नहीं कहा था कि 1979 में आप किसी की जंग में जाके घुसे, तालिबान बना। तो जब 79 से स्टार्ट करेंगे तो वो जब लेकर आएंगे तो हमने तो नहीं बनाए थे। उस टाइम तो नसीरुल्लाह बाबर और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी। नसीरुल्लाह बाबर साहब जो है इंटीरियर मिनिस्टर थे जब कोड़ा खट्टा के अंदर। सर अब वो तो बेचारे फौत हो गए ना, तो आपसे लोग पूछेंगे ना कि अमन चाहिए, नसीरुल्लाह बाबर साहब को कहां से तलाश करके अमन चाहिए ना, तो ये तो बताए ना कि अमन खराब करने में हाथ किनका है, पहले उसको लेकर आए, नंबर 1। ठीक किससे नंबर 2 चीज हमने करना है, और हम कर रहे हैं, और हमारा क्लैरिटी है। क्लैरिटी के अंदर हम एक चीज कहते हैं कि कोई भी एक्शन है दुनिया का, जब तक उसको अवामी पे ज़राई हासिल ना हो कभी कामयाब नहीं हुआ। एक मुझे बता दें तारीख का हिस्सा, उसके मुताबिक आपको अगर एक्शन करना है, इन ख्वारजियों को अवामी पज़ीराई हासिल है, एक्शन करना ही ऐसी बात नहीं है। हाँ, तो फिर आपकी फौज के साथ लोग खड़े हुए हैं, जो लोग शहीद होते हैं। सबसे पहले जब इंडिया की वॉर हुई मई के अंदर, सबसे पहला जो आज तक किसी ने पैगाम दिया जेल से इमरान खान ने दिया।
آج تک مجھے ریکارڈ کا حصہ بتا دیں کہ نواز شریف صاحب نے ایک پیغام دیا. وہ کہتے ہیں طالبان سے بات چیت کریں. آج تک خان صاحب کہتے ہیں ٹویٹ میں طالبان سے بات بات پہلے چیت کریں. کہتے ہیں جی کہ دوسروں کی لڑائی مت لڑیں. طالبان اس سے حکومت ہے افغانستان کی. طالبان کی حکومت بیٹھی ہوئی ہے, آپ کے خارجہ منسٹر وہاں جاتا ہے, آپ کا ڈپٹی پرائم منسٹر وہاں جاتا ہے, کس سے بات کر رہے ہیں؟ نہیں ریسپروسٹی کر رہے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں سر, لیکن اگر وہ مثبت جواب نہیں دے رہے تو ان سے دوبارہ بات کرنی. آپ نے تو انڈیا سے بھی بات کی ہے, آپ تو انڈیا سے بھی ٹریڈ کی بات کرتے جنگ بھی کر لی نا, چار جنگ کر لی نا. تو جنگ لڑی ہے بالکل, جب وہ آئیں گے تو آپ جنگ لڑیں. ایشو یہ نہیں ہے, ایشو یہ ہے کہ آپ نے اپنے ملک کے اندر جو لوگ رہ رہے ہیں ان کو تو کانفیڈنس میں لے لینا. ایک ایگزیکٹو بیٹھا ہوا ہے, اس کا اپنے پاسپورٹ تک آپ نے اس کو نہیں کیا ہوا, ابھی تک اوپن نہیں ہے کہ وہ پاکستان سے باہر بھی جا سکے. ایک صوبے کا ایگزیکٹو ہے, 4 تو صوبے ہیں آپ کے پاس. یہ بات یہ ویلڈ ہے بخاری صاحب کی. ایک چیز ایڈ کر دوں میں اس کے اندر, آپ جو بھی کر رہے ہیں ان کو آن بورڈ تو لینا یار, آن بورڈ لیں. یہ بات صحیح ہے. 6 ہفتے بیٹھا رہتا ہے, اس کی عمران خان سے ملاقات نہیں ہو رہی. نہیں, یہ نہال ہاشمی صاحب, یہ علی بخاری صاحب کی وہ چیف ایگزیکٹو ہیں, ان کو مینڈیٹ ملا ہے خیبر پختونخوا میں, آپ کو پنجاب میں وفاق میں ملا ہے, ان کو آن بورڈ لیں. اگر وہ کہہ رہے ہیں, ویسے تو وہ کہہ رہے ہیں وفاقی حکومت کے ساتھ ان کی بات چیت چل رہی ہے, وہ کہتے ہیں ان سے جرگہ کر لیں, مکالمہ کر لیں, تاکہ یہ جو آپ نے بھی سیکیورٹی کی بات کی, یہ تو خیبر پختونخوا کو بلیڈ کر رہی ہے. فوجی جوان بھی شہید ہو رہے ہیں, وہاں کی عوام بھی شہید ہو رہی ہے, پولیس بھی, اور جو خارجی ہیں وہ مر تو وہ بھی رہے ہیں, واصل جہنم ہو رہے ہیں, لیکن زیادہ سے زیادہ حملے بھی کر رہے ہیں. انوار بھائی دیکھیں, ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ کسی بھی جگہ, اگر کسی بھی ریاست, حکومت, گھر میں بھی اگر سیکیورٹی کنسرن ہو تو سب سے زیادہ اس پہ توجہ دینا چاہیے اس گھر کے لوگوں کو. کیونکہ نقصان, میں یہاں سندھ سے بیٹھ کے یا آپ پنجاب سے بیٹھ کے وہ تصویر نہیں دیکھ سکتے ہیں جو کے پی کے لوگ کے پی میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں. اچھا, اس کے کچھ عنصر ہوتے ہیں, کچھ یہ دھواں کہاں سے اٹھتا ہے, کوئی تو وجہ ہوتا ہے کہ کیوں, کن لوگوں نے بلایا, کنہوں نے دفتر کھولنے کی بات کی. اور بدقسمتی دیکھیے کہ ہماری ایک عجیب غریب بات ہو گئی ہے کہ اب پی ٹی آئی جو ہے وہ کے پی کی صرف اور ایک حصے کی جماعت بن کے رہ گئی ہے. یہ اب ہزارہ میں بھی ان کی کوئی وہ بات چیت وہ پاپولرٹی نہیں ہے. پنجاب سے بھی وہ فارغ ہو گئے ہیں, اور وہ اب بات جب بھی کرتے ہیں تو وہ کے پی کی بات کرتے ہیں. یہ سن کے مجھے دکھ ہوتا ہے کہ آپ گریجولی بہت اپنے آپ کو سکڑ رہے ہیں, سمیٹ رہے ہیں. اب جہاں تک بات آپ کریں چیف ایگزیکٹو کی, جی کے پی کے بڑا احترام ہے, ان کو حق حاصل ہے, وہ اپنے ایکسرسائز کریں. جس طرح سے مریم صاحبہ پنجاب میں اپنے تمام وسائل کو بیروئے کار لاتے ہوئے ڈٹ کے کھڑی ہوئی ہیں, اور وہ اپنے لوگوں کی خدمت بھی کر رہی ہیں, اور وہ کہتے ہیں یہ میرا مینڈیٹ ہے, اس میں میں رہ کے کام کروں گی اپنے صوبوں کے لیے, اور میں ذمہ دار ہوں, مجھے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت بھی کرنا ہے, تعلیم کی بھی, صحت کی بھی, ٹرانسپورٹیشن کی بھی. اسی طرح سے میں سمجھتا ہوں علی امین صاحب کی بھی ذمہ داری ہے. بالکل. اب بات یہ ہے کہ جو خارجہ ہے, وزارت خارجہ آئین کے تحت ہمارے وزارت خارجہ کا یہ استحقاق ہے کہ وہ بارڈر کے اس پار جن قوتوں سے, کئی ضروری نہیں ہے کہ صرف ملکوں سے بات کی جاتی ہے, آپ انٹرنیشنل فورمز پہ بھی جاتے ہیں, او آئی سی کے فورم پہ جا رہے ہیں, آپ ایس ایس سی کے فورم پہ جاتے ہیں, آپ یو این کے فورم پہ جاتے ہیں, آپ بہت سارے فورم پہ جاتے ہیں. وہاں پہ جا کر کے جب آپ بات کرتے ہیں تو وزارت خارجہ, جی آپ اسے کیا کہ وزارت خارجہ کا زیادہ ڈومین ہوتا ہے, سپورٹ چاہیے. جی تو صوبے کے ایگزیکٹو کو بھی بلا سکتی ہے یا کسی وزارت کو بھی بلا سکتی ہے, مگر یہ بیسیکلی جو کام ہے بنیادی یہ وزارت خارجہ کا ہے. ہاں, لیکن اگر ان کی انپٹ آ جائے تو اس پہ کوئی مذائقہ نہیں ہے. علی بخاری صاحب, اس سیگمنٹ کو آپ نے کلوز کرنے کی طرف جانا ہے. وٹ نیکسٹ آفٹر 27 سپٹمبر جلسہ, آپ نے جلسہ کر لیا 27 ستمبر, اب اس کے بعد کیا کریں گے, مطلب اگلا آپ لوگوں کا مرحلہ کیا ہوگا؟ پالیٹکس کی آپ کی بات کر رہا ہوں, پارلیمان میں آپ موجود ہیں, اسد قیصر صاحب نے کل بھی تقریر کی, اس کے علاوہ سینٹ میں بھی آپ موجود ہیں, پنجاب اسمبلی میں, واٹس نیکسٹ, کیا پلان آف ایکشن ہے؟ دیکھیں انوار بھائی, ایک چیز تو میں بڑی کلیئرلی بتا دوں آپ کو, یہ جو غلط فہمی ہے کچھ لوگوں کو, ابھی نہال بھائی نے بھی ایک بات کی. دیکھیں ہم تو ہیں پاکستان کی پارٹی, ہم جو ہے نیشنل پارٹی ہیں, ٹھیک, ہم کے پی میں گورنمنٹ کر رہے ہیں, ہم پنجاب میں 100+ ایم پی ایس لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, سندھ میں ہماری ریپرزنٹیشن موجود ہے, ہم اپوزیشن کر رہے ہیں, اور بلوچستان میں بھی ہم موجود ہیں, جی بی میں بھی ہم موجود ہیں, اور کے پی کے علاوہ ہم اے جے کے میں بھی موجود ہیں, اور سینٹ میں بھی ہماری اکثریت ہے. تو ہم واحد پاکستان کی پارٹی ہیں جو چاروں صوبوں کی سب چیزوں کی ایک اکائی ہے, جس کو پی ٹی آئی کہتے ہیں. آن دا ادر سائڈ ہم نے 2024 میں الیکشن لڑا,
265 सीट थी, पीटीआई वाहिद जमात है जिसने 265 के 265 पे टिकट दिए और एक एक टिकट के लिए 5-5 उम्मीदवार खड़े हुए थे। 210 टिकट दिए मुस्लिम लीग नून ने टोटल, जो अपने आप को कहते हैं कि हम पूरे मुल्क को रिप्रेजेंट करते हैं। पीपल्स पार्टी की 200 से भी कम जो है उनके टिकट होल्डर्स थे। सो ये तो प्रूव थिंग है कि आज पूरे पाकिस्तान के अंदर कोई एक पार्टी जो सारी जगह सर्वाइव कर रही है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब आगे क्या करेंगे? अब हमने स्टार्ट किया, हमने एक जलसा कर लिया पेशावर में, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा जबरदस्त जलसा हुआ। ठीक। और उसके बाद जो है अब हमने जलसों का सिलसिला आगे भी जारी रखा। अच्छा, जारी रहेगा जी। और जो ये लोग कहते हैं कि हम यहाँ हैं और हम वहाँ नहीं हैं और हम एक सूबे के हैं, एक दफ़ा इजाज़त तो दे के देखें कि सूबे में जो है कैसे होता है तो पता लग जाएगा। ये जो लोग कहते हैं कि मेरा सूबा, मेरा पानी, मेरी मर्जी और उंगली तोड़ दूंगा और हाथ तोड़ दूंगी, ऐसे नहीं होता। ये पॉलिटिकल जुबान नहीं है। हमें तो बड़ी से ज़्यादा सबक सिखाते थे, ज़रा उधर भी सबक सिखाएं, तो उनको भी तहजीब थोड़ी सिखाएं। ये किसी की मलकियत विरासत नहीं है। अब ये जो है ये हमारे लोगों की अमानत है, करोड़ों इंसानों की अमानत है। ये पाकिस्तान की एक एक वोट, मैं अगर आपके सामने बैठा हूं तो इमरान खान ने टिकट दिया, इमरान खान की अमानत है। इमरान खान को लोगों ने वोट दी, मुझे दी, इमरान खान को जलसों की जरूर हासिल करने की कोशिश करेंगे। पॉलिटिकल स्ट्रेटजी बनाते हैं, पॉलिटिकल पार्टी हमारे हाथी हमारे पास थोड़े तो है नहीं यार, हम तो यहाँ पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिकल स्ट्रगल करेंगे, लीगल फिकलिटी के लोग हैं, लीगल और पार्लियामेंट में भी रोल अदा करेंगे। एग्जैक्टली, बिल्कुल। ये तो सर वैसे अपोजिशन का किरदार है टुवर्ड्स द एंड। निहाल हाशमी साहब वो कहते हैं हम जलसे भी करेंगे और अगर इजाजत दी जाए तो पंजाब में भी जलसा करेंगे, इसके अलावा सिंध में भी करेंगे, अपना रोल अदा करेंगे, लीगल बैटल भी लड़ेंगे और पार्लियामेंट में भी रहेंगे। सर तो अच्छी बात है। देखिए जी, शौक से इनका हक है, ये पाकिस्तानी है। आप जलसे भी करें, वेलकम। आप पार्लियामेंट भी रहें, अच्छी बात है। आप लीगल बैटल भी लगे, मगर सारी चीजें एक तरीका होता है, कवायद होते हैं, कवानीन होते हैं, एक रिवायत होती है, उसके तहत आप जलसे में खड़े होके बंदूक ना लड़ाएं। आप ये ना कहें कि अब की हम आएंगे तो लाशों को हम उठाएंगे नहीं, लाशें गिरा देंगे। और ये चीफ एग्जीक्यूटिव कहता है। जरूर आप करें जलसे, जुलूस, मुजाहरे, और लोगों को बताएं कि आपने 12 सालों में क्या किया। लोगों को बताएं कि जो फंड है, जो वसाइल है, जो मसाइल है, उसको बताएं। एक शख्स के गिर्द ना घूमे। आपका जो जेल का काम है, आपको वकला करें, किसी ने रोका है। जो आपके पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए, उनको चाहिए कि वो हमारी रहनुमाई करें, वो सेनेट हो, कौमी असेंबली हो। ये ना करें कि अगर एक बुझता हुआ आग है उस पर पेट्रोल छिड़के। शहबाज शरीफ साहब लंदन से बैठ करके अगर कह सकते हैं कि जनाब आप जाकर के कश्मीर में इस इशू को, बर्निंग इशू को खत्म करें, मैं समझता हूं कि यहाँ पे इनका रोल बहुत ज्यादा अहम था। ये पार्लियामेंट पे रेजोल्यूशंस लेके आते और वो कहते कि जी ये जो कोई जो कुछ भी हो रहा है पाकिस्तान की जगहसाई, वो ना, ये पार्ट 2 का काम कर रहे होते हैं। पूरी पार्टी ना भी करे, एक इनका सेगमेंट कर रहा होता है। पार्ट 2 का क्या मतलब? सोशल मीडिया वो कर रही होती है। आप उनके कमेंट्स देखें तो आप देखें कि जो हिंदुस्तानी बैठ के काम कर रहे होते हैं वो यहाँ से इनकी सोशल मीडिया टीम कर रही होती है। इनकी तकरीर, इनकी तहरीरों में वो चीज नजर आता है जिससे हमें बड़ा दुख होता है। देखिए, ऑपोजिशन होना और बात है, मुखालिफ जमात होना और बात है। पाकिस्तान पे कंप्रोमाइज नहीं हो सकता, पाकिस्तान के झंडे पे कंप्रोमाइज नहीं हो सकता है। इस पे अगर कंप्रोमाइज करें तो फिर हमारा वजूद नहीं रहता है। बहुत सारा अहम नुकता आपने उठाया, वक्त मेरा खत्म हुआ जाता है। सईद अली बुखारी साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। निहाल हाशमी साहब आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, अच्छी गुफ्तगू हुई कि हम अपने दायरे में रहकर जिसका जो जो किरदार है वो अदा करें और हर पार्टी को ये इस्तिकाक हासिल है कि वो अपनी स्ट्रेटजी अपनाए। एक छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो गाज़ा में जो हमास का जवाब है वो बड़ा अहम है। वो पीस प्रोसेस क्या अब सियासी पॉलिटिकल प्रोसेस के आगे बढ़ने का दरवाज़ा खुल गया है और नेतन्याहू जो है क्या अपने जो खूनी अज़ाइम उससे पीछे हट रहे हैं या नहीं हट रहे, ये हम जानेंगे वक्फे का। वक्फा ले लीजिए। सिन्फी तशद्दुद और खौफ के मिट रहे हैं अंधेरे। ख़वातीन के हुकूक, इज्जत, वक़ार और तहफ़्फ़ुज़ के आए दौर सुनहरे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ हैं खुशियों की परछाई। बेटियों, माओ, बहनों के लिए इज्जत, तहफ़्फ़ुज़ और खुशहाली हैं लाई। आपकी हिफाजत, आपका तहफ़्फ़ुज़, आपकी जिम्मेदारी मेरा फर्ज है।
तारीख में पहली बार वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का कयाम, पिंक बटन से फौरी पुलिस हेल्प का हुसूल, वुमेन सेफ्टी ऐप, पुलिस प्रोटेक्शन ऐप, हेल्पलाइन 1043, 24 घंटे 7 दिन फाल, जेंडर बेस्ड वायलेंस के ट्रैकिंग सिस्टम का जल्द आगाज, जाए मुलाजमत पर हिरासगी के खिलाफ कानूनी तहफ़्फ़ुज़, खवातीन के खिलाफ तशद्दुद में मुलव्विस अफराद को 2 साल कैद और 5 लाख रुपए तक जुर्माना, कम उम्री की शादी के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई, चीफ मिनिस्टर डिजिटल स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम बराए दही खवातीन का इजरा, वर्किंग वुमेन हॉस्टल्स और डे केयर सेंटर्स की फराहमी, धी रानी प्रोग्राम कामयाबी से जारी, अपनी छत अपना घर प्रोग्राम और इलेक्ट्रिक बाइक स्कीम में खवातीन के लिए खसूसी कोटा। याद रखें, सोशल मीडिया, ईमेल या मैसेजिंग एप्स के जरिए साइबर स्टॉकिंग, AI का इस्तेमाल करते हुए गैर इखलाकी तस्वीर या वीडियोस बनाना कानूनन जुर्म है। तुम ही से वतने अजीज का रोशन है नाम, तुम्हारी लगन और हौसलों को कौम का सलाम। हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे गाजा अमन प्लान जो प्रेसिडेंट ट्रंप का है उस पर हमास के रद्द अमल के हवाले से और वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है। उसके लिए हमें ज्वाइन किया है अहमद हसन अल अरबी साहब ने, जूम वीडियो लिंक पे मौजूद हैं। आपका बहुत शुक्रिया। मायनाज तजियाकार हैं और हम इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन किए हैं। हमारे सीनियर जर्नलिस्ट एनालिस्ट हैं अहमद मंसूर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अहमद हसन अल अरबी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। कल जब हम शो कर रहे थे तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रुथ सोशल पे धमकी आमेज पोस्ट आया था जिस पे उन्होंने कहा था इतवार की शाम 6 बजे तक अगर जवाब नहीं आता हमास की जानिब से तो वो क़यामत ढा देंगे। हमास की जानिब से जवाब आया है। उन्होंने बेशतर नुकात पर आमादगी का इजहार किया है, लेकिन साथ में कुछ उनके स्टिकिंग पॉइंट्स भी हैं जो हमने प्रोग्राम के इब्तिदाई में बताया। टोनी ब्लेयर के हवाले से, गैर मुसल्लह होने के हवाले से, फ़लस्तीनी सेटअप के आने के हवाले से। आप इसको किस तरह देखते हैं जो हमास का जवाब है, और आने वाले दिनों में इसको कहाँ जाते हुए देख रहे हैं, इस 20 नुकाती अमन मुआहदे का जो सदर ट्रंप का बनाया हुआ है? जी बहुत शुक्रिया। देखें, आप बेसिकली अगर आप देखें तो इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर 2 पार्टीज इन्वॉल्व हैं। इस जो जेनोसाइड गाजा के ऊपर हो रहा है उसमें सफ़र जो है वो गाजा के लोग कर रहे हैं और परपेट्रेटर जो है वो इसराइल है। इसराइल का अपना एक एम्बिट ऑफ इन्फ्लुएंस है, या जिसको आप कह सकते हैं कि उसके अपने एलाइज हैं जो जिनकी हिस्ट्री है इसराइल के साथ खड़े रहने की। इस सारी सिचुएशन में जो मुआहदे होंगे वो इन्हीं 2 फरीकैन के दरमियान में होंगे। एक गाजा के लोगों के दरमियान होगा एक पार्टी, और दूसरी पार्टी जो है वो एग्रेसर्स की होगी। अब इसमें होता यह है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में आपके जितने भी जंगों को रोकने के लिए, जेनोसाइड को रोकने के लिए जो मुआहदे होते हैं उसमें दोनों फरीकैन को कॉम्प्रोमाइज करना होता है। मुआहदा क्योंकि आपका जिसने प्रेजेंट किया है डोनाल्ड ट्रंप, और फिर जो नेतन्याहू को कन्विंस करने के लिए इस मुआहदे में तब्दीलियां की गई, तो जाहिर है ये मुआहदा 100% गाजा के लोगों के फायदे में नहीं होगा। लेकिन होता यह है द आर्ट ऑफ डिप्लोमेसी जिसको कहते हैं, या द आर्ट ऑफ पावर प्रोजेक्शन जिसको कहते हैं, या नेगोशिएशंस जिसको कहते हैं, उसमें यह होता है कि आप एक मुआहदे में से अपना मैक्सिमम बेनिफिट एक्सट्रैक्ट कर लें। इस वक्त गाजा को अगर आप देखें या आप लार्जर मुस्लिम वर्ल्ड को देखें तो पिछले 3 से 4 महीनों में आप एज एन इंडिपेंडेंट एनालिस्ट भी अगर बात करें तो आपको मुस्लिम वर्ल्ड की जो हालत, कंडीशन, इनकी यूनिटी, इनकी आपस में कोऑर्डिनेशन और इनका स्ट्रेटेजिक अलायंस आपको 3 महीने पहले और अब में जमीन आसमान का फर्क नजर आ रहा है। दूसरी तरफ अगर आप इसराइल को देखें तो पिछले 2 से 3 साल में इसराइल का जो डिक्लाइन और डिमाइस है वो भी आपको वाज़े नजर आ रहा है। सो हो ये रहा है कि मुस्लिम वर्ल्ड इंक्लूडिंग गाजा या लार्जर एस्पेक्ट में अगर मुस्लिम अलायंस को देखें तो वो बेहतर हो रहा है और इसराइल कमजोर हो रहा है। तो इन हालात में जो गाजा के मुसलमान हैं उनका, या हमास आप कह ले, उनका फायदा इस बात में है कि एक स्ट्रेटेजिक रिट्रीट या एक स्ट्रेटेजिक पॉज आ जाए इस जंग के अंदर, यानी मुसलमानों को मजीद ताकतवर होने का मौका मिल जाए और इसराइली जो है वो मजीद
गिरावट का शिकार हो जाए। जाहिर है इसराइल की कोशिश है कि किसी तरीके से इसको सैबोटाज किया जाए, लेकिन क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने पब्लिकली इसको एक्नॉलेज कर दिया है कि हॉस्टेजेस छोड़ने का ऐलान हमास ने किया, तो अब इसराइल के पास कोई जवाब नहीं बचा इस जेनोसाइड को कंटिन्यू करने का, अनटिल और अनलेस वो कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन प्लान करें या किसी ईरान के ऊपर या कतर के ऊपर हमला कर दें। सो आई थिंक इस मुआहदे के अंदर हमारे पास स्पेस मौजूद है कि हम अपना स्ट्रेटेजिक जो पॉज है या ब्रीदर है वो गाजा के लोगों को अचीव करें। अहमद मंसूर, आप क्या कहते हैं कि स्ट्रेटेजिक पॉज ब्रीदर है और इसराइल की गारंटी कौन देगा? उन्होंने फायरबंदी की बात आज भी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हमले ना किए जाए, आज भी उन्होंने हमले किए और वो कल भी उन्होंने हमले किए थे। देखें, अमेरिका नहीं देनी है गारंटी, इसमें कोई और दो राय नहीं है। उन्हीं का अगर इन्फ्लुएंस अमेरिका है। नहीं दे सकता गारंटी तो फिर ये अमन नहीं होना। ये जो जेनोसाइड है ये पूरी दुनिया इसमें भी नाकाम है, आगे भी नाकाम होगी। Very और right. चूंकि अब अमेरिका इसमें खुद इन्वॉल्व हुआ है और उसने ये समझ लिया है कि ये जंग, और ये जंग तो नहीं है, ये तो बर्बरियत है, ये बंद होनी चाहिए, और उसकी वजह उसको खुद फेस करना पड़ रहा है। इस पूरे रीजन में अमेरिका के जो अपने मफादात हैं वो ऑन स्टेक हैं। उसके जो इत्तेहादी साल से थे उनमें आपस में इत्तेमाद का रिश्ता खत्म हुआ। सऊदी अरब, कतर, यूएई अब अमेरिका को छोड़ के दूसरी जानिब देखने पे मजबूर हैं, तो अमेरिका ये कभी नहीं चाहेगा। इसीलिए इसराइल से माफी भी मंगवाई है कतर के लिए। जी। क्यों अब अमेरिका को कतर के साथ ये कहना भी पड़ा और एग्जेक्टिव ऑर्डर भी जारी किया है कि भाई आप पे अगर वही बात जो पाकिस्तान और सऊदी अरब कर रहे हैं कि वो हुआ। तो देखिए, ये जब चीजें आई हैं, ये अमेरिका को बावर किसने कराया है? ये कहने की बात नहीं है, ये हो रहा है, ये आपके मुल्क ने करवाया है, ये आपके मुल्क की लीडरशिप ने करवाया है कि अगर आपने इस रीजन को इसी तरह अदम इस्तेहकाम में रखना है, यहाँ पे तजारत, यहाँ पे जो आपकी समुद्री जो तजारत है, आबी जो सारे रास्ते हैं वो ब्लॉक होने की तरफ आप जाएंगे, तो मईशत पूरी दुनिया की सफर होगी। तेल आपको पता है कहाँ पे उसकी कीमतें ऊपर नीचे, वो इधर से उसका सारी होती है तजारत। तो अमेरिका भी मजबूर हुआ। तो लेकिन अब बात फिर आ जाती है कि इसराइल की गारंटी तो अमेरिका दे देगा। दूसरा फ्रीक, जैसे अहमद साहब ने कहा कि ये दो फ्रीक जो हैं इन्होंने ही तय करना है कि हमने इस अमन वादे को होने देना है या नहीं। दूसरा फ्रीक है हमास। अब हमास की लीडरशिप को और हमास को अरब मुल्कों ने ये गारंटी उठानी है। उनको गारंटी अरब ने देनी है डेफिनेटली। इजिप्ट है, सऊदी अरब देंगे, जहां कतर है सारी। और उनको देखें, अब उनसे खुल के बात करने की भी जरूरत है, और ये हो रही है बात कि आपने अचीव क्या किया है। हमास ने क्या अचीव किया? आप जब जंग शुरू करते हैं तो कुछ नताइज आप देखते हैं, एंड भी तो होता है। आपके पास तो आपने सिर्फ अपने आप को दीवार के साथ नहीं लगाया, पूरी दुनिया को, पूरे खित्ते को लगा दिया। फलस्तीनी अवाम को 66,000 शहीद हो गए। ये तो तय है कि इसराइल जालिम है, ये तो तय है कि उसका कोई पूरी दुनिया के पास हल ही नहीं है उसकी बदमाशी का। तो आप तो कम से कम ये देखते कि हम ये रास्ता चुन रहे हैं, तो क्या हम मकासद हासिल कर सकेंगे? अहम नुक्ता है। आप अहमद हसन अल अरबी, आप समझते हैं हमास ने अपने वो अहदाफ हासिल किए हैं, और अब जो ये पीस प्रोसेस है ये कहाँ होगा? मतलब दोबारा से नेगोशिएशंस भी जाएंगे, जो हमास कह रहा है कि हमें वी नीड टाइम, और ये पॉलिटिकल प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ेगा। दूसरा, टोनी ब्लेयर के हवाले से जरा अपनी राय दीजिएगा। वो उन्होंने कहा रिजेक्टेड है, वो तो उन शख्स के कोई क्रेडेंशियल्स ही नहीं है, उसको क्यों कर सामने लाया गया? वो तो प्रो इजराइल है हमेशा से। जी देखें, इसमें दो तीन चीजें हैं। इसको अगर आप बिल्कुल एक अनबाइस्ड पर्सपेक्टिव से देखें तो जो जहां तक ऑब्जेक्टिव्स की बात है, आप इसराइल का जो कयाम था, यानी 1895 में जो थियोडोर हर्जल का हर्जल प्लान था, उसमें उन्होंने जो क्रिएट करना था इसराइल की रियासत को, उसकी बुनियाद उन्होंने नैरेटिव के ऊपर रखी थी कि हमारे साथ जुल्म होता रहा है पिछले 2000 साल से, और हम पूरी दुनिया में हमारा डायस्पोरा बना रहा है, और अब हम मिडल ईस्ट के अंदर अपनी एक सीट बनाएंगे और उस सीट के थ्रू हम पूरी दुनिया को रूल करेंगे, और एक मसाया हमारा आएगा। और फिर उसके बाद वर्ल्ड वॉर 1, फिर वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर हॉलोकॉस्ट का सारा बयानिया, और फिर उसके बाद से एंटी सेमिटिज्म का जो सारा इनका नैरेटिव चल रहा था, जिसकी वजह से ये सपोर्ट गेन करते थे फ्रॉम द वेस्ट एंड अमेरिका। सो आप वो पूरी इसराइल की जो रियासत थी वो खड़ी बयानिए पे हुई थी। लेकिन पिछले 3 साल से जो अनप्रेसिडेंटेड, देखें कोई ऐसा जुल्म नहीं है जो गाजा पे नहीं हुआ, कोई ऐसी कुर्बानी नहीं है जो गाजा के लोगों ने नहीं दी, लेकिन उन्होंने अपना सर नहीं झुकाया। उसका नतीजा ये हुआ है कि आज पूरी दुनिया में द मोस्ट हेटेड कंट्री इन द वर्ल्ड इज इजराइल।
اسرائیل اینڈ دا موسٹ ہیٹڈ پرائم منسٹر ان دا ورلڈ از اسرائیل. امریکہ کے اندر گیلپ کا سروے آیا, امریکہ کی سوسائٹی انتہائی پولرائزڈ سوسائٹی ہے, لیکن اسرائیل کے خلاف پورا امریکہ اس وقت 70 to 80% پولز اسرائیل کے خلاف آ رہے ہیں. تو یہ جو ڈینٹ, یہ جو ڈیمیج اسرائیل کو ہو چکا ہے, دیٹ از بیونڈ ریپیئر. دوسری جہاں تک ٹونی بلیئر کی بات ہے, تو حماس کا آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے بہت اچھے ڈپلومیٹکلی انہوں نے اس سارے معاہدے کے اوپر سٹیٹمنٹ دیے ہیں. انہوں نے بہت کیئرفلی اپنے لفظوں کو کرافٹ کیا ہے. انہوں نے کوئی جنگوازم, کسی قسم کی سنسیشنلزم میں وہ نہیں پڑے. انہوں نے کسی بھی آپشن کو ریجیکٹ نہیں کیا, کسی بھی آپشن کو قبول نہیں کیا, لیکن جو ان کے اپنا سٹانس تھا انہوں نے وہ کلیئرلی رکھ دیا کہ ہم اس معاہدے کو قبول کر رہے ہیں, ہم سیز فائر چاہتے ہیں اور ہم ہاسٹیجز کو چھوڑ دیں گے. باقی جو سارے پیکٹ کے اندر جو پوائنٹرز ہیں وہ ایوالونگ ہے, وہ بیٹھ کے نیگوشیٹ ہوں گے, اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا کہ کیا ہوگا کیا نہیں. سو دے ہیو کیپٹ آل دیئر آپشنز اوپن وچ از دا رائٹ وے ٹو ڈیل ان سچ نیگوسیشنز, اور پھر آگے کی طرف وہ نیگوسیشنز کے بعد دیکھیں گے کہ چیزیں کس طرف جائیں گی. لیکن جو مقصد تھا سیز فائر کا وہ انہوں نے پہلے ہی سٹروک میں اچیو کر لیے. سمت فلوٹیلا, ان کے جو کارکنان ہیں سینیٹر مشتاق سمیت, انہیں واپس اب کیا جا رہا ہے؟ کیا جانا چاہیے. اب یہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے کہ اس کا مقصد کیا ہے, اس کا فائدہ کیا ہے. ان کو امداد دینی تھی, امداد دینے کے لیے گئے ہیں, اور نتیجہ بھی سب کے سامنے تھا کہ یہی ہونا ہے. جی وہ تو طے تھا. ڈیفینیٹلی یہاں ملکوں کی فوج اسرائیل کا ہاتھ نہیں روک پا رہی, تو یہ بے یار و مددگار جائیں اور صرف امداد لے کے, سمبولک ہے اور اس میں وہ کامیاب رہے. اور اسی وجہ سے اب وہ ان کی واپسی, اب ساتھ ان کی خوش قسمتی یہ ہے کہ یہ ماحول بھی تھا, ادروائز تو بڑا پرابلم ہو جاتا, اور پھر ہمیں ایک طویل جدوجہد پاکستان کو بھی کرنی پڑتی, ہمارے لوگ اس میں موجود, سینیٹر مشتاق صاحب اور سارے. تو یہ بہرحال ایک اچھا ہے جیسے ہماری حکومت کر رہی ہے. اپنے ایک نظریاتی اور حکمت عملی کے حوالے سے بھلے کوئی اختلاف ہو, لیکن ہماری حکومت کھڑی ہے ان کے پیچھے, اور کہا اس کے لیے کاوشیں. اور ایک آپ کو پتا چلا ہوگا, ساگدار صاحب نے بھی اس میں اشارہ بھی دیا کہ ایک ملک جو ہے وہ اس میں ایک رول پلے کر رہا ہے. تو اس معاملے میں اچھی جو خبریں ہیں اس کی گنجائش ہے, لیکن یہ بڑا احتیاط کا متقاضی ہے یہ معاملہ, اور یہ جڑا ہوا ہے اسی امن اسی سے, معاہدے سے. کہ اسرائیل کو بھی موقع مل گیا گڈ جیسچر دینے کا, اور کچھ لینا دینا بھی نہیں ہوگا, صرف چھوڑنا ہوگا اور وہ احسان جتا دے گا. تو لیکن ایک جو انہوں نے اسٹیبلش کیا کہ وہاں مدد نہیں پہنچ رہی, وہ تو اسٹیبلش ہو گیا, ہائی لائٹ ہو گیا نا. لوگوں نے یہ دیکھ لیا کہ 43 ممالک کے لوگ گئے ہیں, اور آپ ریلیف, آپ صرف امدادی سامان تک نہیں پہنچانے دینے. تو میرے خیال میں ان کا جو مکرو چہرہ ہے وہ لوگوں کے سامنے رکھا ہے. وقت میں ختم ہو جاتا ہے. آپ کا بہت شکریہ احمد منصور صاحب, احمد حسن العربی, آپ کا بہت شکریہ. ویورز, فلسطینی عوام کے لیے ایک سائے آف ریلیف ہوگا, ہیوج سائے آف ریلیف, جو پچھلے 2023 سے ان پہ بمباری ہو رہی ہے, ان کی نسل کشی ہو رہی ہے. 66-65 ہزار فلسطینیوں کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا ہے. میرے خیال میں ان کے لیے آج بہت سائے آف ریلیف ہوگا. غازہ کی گلیوں میں ہم امید بھی کرتے ہیں, دعاگو ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہاں پر امن لے کر آئے, ان کے لوگوں کو آسانیاں دے, اور یہ جو حماس کا جواب ہے یہ پیش خیمہ ثابت ہو امن کا, اور امن وہ جو ڈگنیٹی کے ساتھ ہو اور انصاف کی بنیادوں پر ہو. پروگرام سچ تو میں آپ کو نشست کیسے لگی, فیڈ بیک دیجیے گا. کل تک لیے سید انوار الحسن اور سچ تو کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.